अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम डिस्कस करेंगे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और हमने मूसा की वालिदा को इल्हाम किया कि तुम इस बच्चे को दूध पिलाओ। फिर जब तुम्हें इसके बारे में कोई खतरा हो तो इसे दरिया में डाल देना और डरना नहीं और ना सदमा करना। यकीन रखो हम इसे वापस तुम्हारे पास पहुंचा कर रहेंगे और इसको पैगंबरों में एक पैगंबर बनाएंगे। इस तरह फिरऔन के लोगों ने उस बच्चे यानी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को उठा लिया ताकि आखिरकार वो उनके लिए दुश्मन और गम का जरिया बने। बेशक फिरऔन, हमान और उन पर उनके लश्कर बड़े फताकार थे। और फिरऔन की बीवी ने फिरऔन से कहा, ये बच्चा मेरी और तुम्हारी आंखों की ठंडक है, इसे कत्ल ना करो। कुछ वही नहीं कि ये हमें फायदा पहुंचाए या हम इसे बेटा बना लें। और ये फैसला करते वक्त उन्हें अंजाम का पता नहीं था। उधर मूसा की वालिदा का दिल बेकरार था। करीब था कि वो ये सारा राज खोल देती अगर हमने उनके दिल को संभाला ना होता ताकि वो हमारे वादे पर यकीन किए रखें। और उन्होंने मूसा की बहन से कहा, इस बच्चे का कुछ सुराग लगाओ। चुनाचे उसने बच्चे को दूर से इस तरह देखा कि उन लोगों को पता नहीं चला। और हमने मूसा पर पहले ही से ये बंदिश लगा दी थी कि वो दूध पिलाने वालियाँ उन्हें दूध ना पिला सके। इसलिए उनकी बहन ने कहा, क्या मैं तुम्हें ऐसे घर का पता बताऊं जिसके लोग तुम्हारे लिए उस बच्चे की परवरिश करें और उसके खैर पा रहें। इस तरह हमने मूसा को उनकी माँ के पास लौटा दिया ताकि उनकी आंखें ठंडी रहें और वो गमगीन ना हो, और ताकि उन्हें अच्छी तरह मालूम हो जाए कि अल्लाह का वादा सच्चा है, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। और जब उन्होंने मदियन की तरफ रुख किया तो कहा कि मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरा परवरदिगार मुझे सीधे रास्ते पर डाल देगा। और जब वो मदियन के कोने पर पहुंचे तो देखा कि उस पर ऐसे लोगों का एक मजमा है जो अपने जानवरों को पानी पिला रहे हैं। और देखा कि उनसे पहले दो औरतें हैं जो अपने जानवरों को रोके खड़ी हैं। मूसा ने उनसे कहा, तुम क्या चाहती हो? उन दोनों ने कहा, हम अपने जानवरों को उस वक्त तक पानी नहीं पिला सकती जब तक सारे चरवाहे पानी पिलाकर नहीं निकल जाते, और हमारे वालिद बहुत बूढ़े आदमी हैं। इस पर मूसा ने उनकी खातिर उनके जानवरों को पानी पिला दिया। फिर मुड़कर एक साये की जगह चले गए और कहने लगे, मेरे परवरदिगार, जो कोई बेहतरी हो मुझ पर ऊपर से नाजिल कर दे, मैं उसका मोहताज हूँ। थोड़ी देर बाद उन दोनों औरतों में से एक उनके पास शर्म व हया के साथ चलती हुई आई। कहने लगी, मेरे वालिद आपको बुला रहे हैं ताकि आपको उस बात का इनाम दें कि आपने हमारी खातिर जानवरों को पानी पिलाया है। चुनाचे जब वो औरतों के वालिद के पास पहुँचे और उनको सारी सरगुज़िश्त सुनाई तो उन्होंने कहा, कोई अंदेशा ना करो, तुम जालिम लोगों से बच आए हो। उन दोनों औरतों में से एक ने कहा, अब्बा जान, आप इनको उजरत पर कोई काम दे दीजिए। आप किसी से उजरत पर काम लें तो उसके लिए बेहतरीन शख्स वो है जो ताकतवर भी हो, अमानतदार भी। उनके बाप ने कहा, मैं चाहता हूँ अपनी इन दो लड़कियों में से एक से तुम्हारा निकाह कर दूँ, बशर्ते कि तुम 8 साल तक उजरत पर मेरे पास काम करो। फिर अगर तुम 10 साल पूरे कर दो तो ये तुम्हारा अपना फैसला होगा, और मेरा कोई इरादा नहीं कि तुम पर मुशक्कत डालूं। इंशाअल्लाह तुम मुझे उन लोगों में से पाओगे जो भलाई का मामला करते हैं। मूसा ने कहा, ये बात मेरे और आपके दरमियान तय हो गई। दोनों मुद्दतों में से जो भी मैं पूरी कर दूं तो मुझ पर कोई ज्यादती ना होगी, और जो बात हम कर रहे हैं अल्लाह उसका रखवाला है। फिर जब मूसा ने वो मुद्दत पूरी कर ली और अपनी अहलिया को लेकर चले तो उन्होंने कोहे तूर की तरफ से एक आग देखी। उन्होंने अपने घर वालों से कहा, ठहरो, मैंने एक आग देखी है, शायद मैं वहाँ से तुम्हारे पास कोई खबर ले आऊं या आग का कोई अंगारा उठा लाऊं ताकि तुम गरमाई हासिल कर सको। चुनाचे जब वो उस आग के पास पहुँचे तो दाएं वादी के किनारे पर जो बरकत वाले इलाके में वाक़ थी, एक दरख्त से आवाज आई कि ए मूसा, मैं ही अल्लाह हूँ, तमाम जहानों का परवरदिगार, और ये कि अपनी लाठी नीचे डाल दो।
پھر ہوا یہ کہ انہوں نے اس لاٹھی کو دیکھا کہ وہ اس طرح حرکت کر رہی ہے جیسے وہ سانپ ہو، تو پیٹھ پھیر کر بھاگے اور مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ ان سے کہا گیا، موسیٰ، سامنے آؤ اور ڈرو نہیں، تم بالکل محفوظ ہو۔ اپنا ہاتھ اپنے گریبان میں ڈالو، وہ کسی بیماری کے بغیر چمکتا ہوا نکلے گا، اور ڈر دور کرنے کے لیے اپنا بازو اپنے جسم سے لپٹا لینا۔ اب یہ دو زبردست دلیلیں ہیں جو تمہارے پروردگار کی طرف سے فرعون اور اس کے درباریوں کے پاس بھیجی جا رہی ہیں۔ وہ بڑے نافرمان لوگ ہیں۔ موسیٰ نے کہا، میرے پروردگار، میں نے ان کا ایک آدمی قتل کر دیا تھا، اس لیے مجھے ڈر ہے کہ وہ مجھے قتل نہ کر دیں، اور میرے بھائی ہارون کی زبان مجھ سے زیادہ صاف ہے، اس لیے ان کو بھی میرے ساتھ مددگار بنا کر بھیج دیجئے کہ وہ میری تائید کریں۔ مجھے اندیشہ ہے کہ وہ لوگ مجھے جھٹلائیں گے۔ ارشاد ہوا، ہم تمہارے بھائی کے ذریعے تمہارے ہاتھ مضبوط کیے دیتے ہیں، اور تم دونوں کو ایسا دبدبہ عطا کر دیتے ہیں کہ ان کو ہماری نشانیوں کی برکت سے تم پر دسترس حاصل نہیں ہوگی، تم اور تمہارے پیروکار ہی غالب رہو گے۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو نبوت عطا کر دی گئی اللہ کی طرف سے، تو اللہ نے پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ وہ فرعون کے پاس جائیں۔ تو سورہ طٰہٰ میں کس طرح سے تفصیل بیان کی گئی ہے اس پورے واقعے کی، وہ اب آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اور میں نے تمہیں خاص اپنے لیے بنایا ہے، تم اور تمہارا بھائی دونوں نشانیاں لے کر جاؤ، اور میرا ذکر کرنے میں سستی نہ کرنا۔ دونوں فرعون کے پاس جاؤ، وہ حد سے آگے نکل چکا ہے۔ جا کر دونوں اس سے نرمی سے بات کرنا، شاید وہ نصیحت قبول کرے یا اللہ سے ڈر جائے۔ دونوں نے کہا، ہمارے پروردگار، ہمیں اندیشہ ہے کہ کہیں وہ ہم پر زیادتی نہ کرے یا کہیں سرکشی پر آمادہ نہ ہو جائے۔ اللہ نے فرمایا، ڈرو نہیں، میں تمہارے ساتھ ہوں، سن بھی رہا ہوں اور دیکھ بھی رہا ہوں۔ اب اس کے پاس جاؤ اور کہو کہ ہم دونوں تمہارے رب کے پیغمبر ہیں، اس لیے بنی اسرائیل کو ہمارے ساتھ بھیج دو اور انہیں تکلیفیں نہ پہنچاؤ۔ ہم تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانی لے کر آئے ہیں، اور سلامتی اسی کے لیے ہے جو ہدایت کی پیروی کرے گا۔ ہم پر یہ وحی نازل کی گئی ہے کہ عذاب اس کو ہوگا جو حق کو جھٹلائے گا اور منہ موڑے گا۔ یہ ساری باتیں سن کر فرعون نے کہا، موسیٰ، تم دونوں کا رب کون ہے؟ موسیٰ نے کہا، ہمارا رب وہ ہے جس نے ہر چیز کو وہ بناوٹ عطا کی جو اس کے مناسب تھی، پھر اس کی رہنمائی بھی فرمائی۔ فرعون بولا، اچھا، پھر ان قوموں کا کیا معاملہ ہوا جو پہلے گزر چکی ہیں؟ موسیٰ نے کہا، ان کا علم میرے رب کے پاس ایک کتاب میں محفوظ ہے، میرے رب کو نہ کوئی غلطی لگتی ہے نہ وہ بھولتا ہے۔ یہ وہ ذات ہے جس نے زمین کو تمہارے لیے فرش بنا دیا اور اس میں تمہارے لیے راستے بنائے اور آسمان سے پانی برسایا، پھر ہم نے اس کے ذریعے طرح طرح کی مختلف نباتات نکالی، خود بھی کھاؤ اور اپنے مویشیوں کو بھی چراؤ۔ یقیناً ان سب باتوں میں عقل والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں۔ اسی زمین سے ہم نے تمہیں پیدا کیا تھا، اسی زمین میں تمہیں واپس لے جائیں گے اور اسی سے ایک مرتبہ پھر تمہیں نکال لائیں گے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے اس فرعون کو اپنی ساری نشانیاں دکھائیں، مگر وہ جھٹلاتا ہی رہا اور مان کر نہیں دیا۔ کہنے لگا، موسیٰ، کیا تم اس لیے آئے ہو کہ اپنے جادو کے ذریعے ہمیں اپنی زمین سے نکال باہر کرو؟